मदाइन के इलाके के ऊपर आज मगर आप जाके देख सकते हैं, ऐसे ऐसे महलनुमा मकान पत्थर के कटे हुए, उस पर कई फिल्में बनी, उस यानी खंडेरों के ऊपर कई फिल्में बनी है। और इबादत का कैसी साई है कुरानी मुकामात के नाम पर, उसमें उसका पूरा तस्करा बयान किया गया है कि साले मदाइन के इलाके के अंदर अल्लाह इन कौम पर कितनी नियामतों से नवाजा था, आज वो कौम कैसे तबाहकुन हालात में आ गई। मेरे दोस्तों साथियों, हमको इस महलों को देखकर, इस खंडेरों को देखकर हमें इबरत लेना है, हमें इबरत लेना है। देखना चाहते तो एक मरतबे में जाकर 3 कोठी को देख लो दोस्तों साथियों। ये वही इलाका था जहां पर आदमी हारन नहीं बजा सकता था, जहां आदमी पैदल चलकर जाना था। ये वही इलाका था जब हुजूर निजाम की सवारी निकलती थी तो लोग सरों को झुकाकर ठहर जाया करते थे। आज उसी इलाके के ऊपर लोग रोड पर खड़े रहकर पेशाबे कर रहे हैं। ये इबरत है मेरे और आपके लिए दोस्त साथियों, ये इबरत। जो लोग अल्लाह के दीन का काम किए, अल्लाह उनकी इज्जत को सरफराज किया, और जो लोग अल्लाह के दीन के मासिवा गैरों की तरफ गए, अल्लाह उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया। आज बड़े महलनुमा मकान है, ठहरे बस कंधेर की तरह से। मेरे दोस्त साथियों, अलगर्ज साले अलैहिस्सलाम फिर कौम में पहुंचे, फिर कौम को समझाने लगे। तो कौम के लोग कहने लगे, साले ये 1500 जो हमारे घराने हैं ना साले, या लगभग हम 4,500 लोग रहते हैं, और इन घरानों के अंदर इतनी नियामतें मौजूद है साले, बार बार आके तुम अपने रब से हमें क्यों डराते साले? हम अगर तौहन परस्ती में है, हम अगर बुत परस्ती में है, हम अगर गीबतों में जिंदगी बसर कर रहे हैं, तो ये हमारा अपना जाती फेर है साले। क्यों तुम हमारे पास आते हो और बार बार क्यों डराते हो साले? हमको बार बार मत डराना साले, इस खित्ते इस इलाके से निकल जाओ, वरना हम तुम्हें संसार कर देंगे, खड़े खड़े हम तुम्हें संसार कर देंगे। साले साम कौम को समझा, निकले दूसरी वादी में पहुंचे, फिर समझाने लगे, फिर अल्लाह ने हुक्म देके सौ जाओ साले, फिर आए कौम के दरमियान, फिर कहने लगे अल्लाह के बंदो मेरी बात को मान लो, मेरी बात को सुन लो। तो कौम कहने लगी, साले साले तुम क्या बताना चाहते हो हमको कि तुम्हारा एक रब है जो आसमानों में है, उसको मानने की बात कर रहे हो? तो साले हम तुम्हारे रब को मान लेंगे, लेकिन हमको तुम्हारे रब की तरफ से एक मौजज़ा चाहिए। अल्लाह अकबर। अल्लाह है कहने के लिए, अल्लाह का प्रूफ जानने के लिए कौम जो अल्लाह की दीनी नियामतों पर पड़ रही है उसका यकीन करने के लिए उससे सबूत मांग रही है। अल्लाह अकबर। ये कौम अल्लाह है उसको मानने के लिए उससे प्रूफ मांगे कि तुम है, हम तुमको समझेंगे, तुम्हारे तरफ से कोई मौजूदा भेजो। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं कोई शोदाबाज नहीं हूं, और मैं तुम्हारे पास कोई शोदाबाजी के लिए नहीं आया हूं, और कोई करिश्मे दिखाने के लिए नहीं आया हूं। मैं अल्लाह के पैगाम को तुम तक लेकर आ रहा हूं। अगर तुम मानते तो मानो, ना माने तो हलाकत तुम्हारा इंतजार करेगी। फिर कहा, साले अगर तुम्हारा रब मौजूदा दिखा सकता है तो हम मानने के लिए तैयार है, वरना तुम्हारी बातों पर यकीन करते निकल कर चले जाओ। सालेह अलैहिस्सलाम निकले कौम से, फिर कुछ दिन के बाद है, फिर कौम को समझाने लगे, फिर कौम को समझाने लगे। कौम कहने लगी, साले बार बार आके अल्लाह से क्यों डरा रहे हो साले? तुम्हारा रब यानी अल्लाह और तुम अपनी तरफ से कोई मौजूदा नहीं दिखा सकते साले, तो क्यों आ रहे? हमने तुमको कहा था, तुमने हमारी बात को नहीं माना, तुम तो झूठे हो साले। कज़्ज़बिया, झूठे का वर्ड इस्तेमाल किया था। साले इंसान करने लगे कि अल्लाह ये कैसी कौम है मेरे मालिक, तेरा होने के यकीन के लिए, तेरी बात को मानने के लिए तेरा सबूत मांग रही मेरे बारे। साले इंसान निकल के गए कौम में, आहिस्ता आहिस्ता कदमों को बढ़ाने लगे। अल्लाह आसमान से बिर्राज बयान कर रहा है। कहा, साले साले ये कौम क्या मांगती है? फरमाया कि मेरे रब ये कौम मांग रही कि मौजूदा। अगर साले ये कौम मौजूदा मांगती है तो तेरा रब इनको मौजूदा दिखाने के लिए तैयार है साले। साले ये कौम टूटती है तो टूट जाए, लेकिन तुम मुझसे कभी ना टूटने साले। अल्लाह अकबर। साले ये कौम टूटती है तो टूट जाए, लेकिन तुम मुझसे कभी ना टूटना, तेरा और मेरा अटूट रिश्ता है साले। अल्लाह अकबर। और अंबिया का रिश्ता, रसूलों का रिश्ता कौम से करीब कहा था दोस्त साथियों। अलगर्ज सालेह अलैहिस्सलाम पहुंचे, कबीलों के 10 सरदार जो 1500 घराने थे, उनके 10 जिम्मेदार लोग कबीलों की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव उनके सामने आ गए। उसमें से इगार बिन सालम एक आदमी का नाम मिलता है जो इंतहाई बदबख्त किस्म का आदमी था। इगार बिन सालम करीब आया, कहा, साले हम तुमसे बार बार के लिए जो मौजूदा मांगते वो मौजूदा ये है, सुनो। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम मुझसे क्या मौजूदा मांगते अल्लाह का? तो फरमाया कि साले ये जो पहाड़ की चोटी दिख रही ना, ये पहाड़ फटना, इसमें से जिंदी गावन उठनी हमारे सामने आना। अल्लाह अकबर। क्या कौम मांग रही है दोस्तों साथियों?
صالح علیہ السلام سے آپ کی قوم کر کے صالح یہ جو پہاڑ دکھ رہا ہے یہ پہاڑ کے 2 ٹکڑے ہونا, اس میں سے 9 فٹ لمبی اور 8 فٹ چوڑی, اللہ اکبر, کوہان والی اور گابن ذمہ اونٹ کے سامنے آنا اور ہمارے آنکھوں کے سامنے بچوں کو پیدا کرنا, اللہ اکبر. قوم معجزہ مانگ رہی, کس سے؟ صالح علیہ السلام سے. یہ معجزہ جب ہم سمجھیں گے کہ تمہارا رب ہے جو اللہ ہے نا آسمان میں, اس کو جب ہم مانیں گے صالح, بس ذمہ دار شخص تھے مدائن کی سرزمین کے, خط الناخا کے, ہجر کی وادی کے لوگ, سمود کی آگ کی وادی کے لوگ جمع ہو گئے اور کہہ رہے کہ ہم تمہاری بات کو مانیں گے, ہم مانیں گے صالح, لیکن ہمارے سامنے یہ معاملہ ہونا. صالح علیہ السلام نے کہا کہ اللہ یہ کیسی قوم ہے اور کیسا معجزہ مانگ رہی ہے. آپ نکل کے وادی ازان کی طرف جا رہے, اللہ آسمان سے بالراست کہتا کہ صالح یہ قوم مجھ سے معجزہ مانگتی ہے نا, تو کہہ دو کہ یہ سب جو ہے ہجر ناخا میں جمع ہو جائے, ہجر کی وادی میں جمع ہو جائے, اللہ ان کو معجزہ دکھانے کے لیے تیار ہے. اللہ یہ معجزہ دکھانے کے تیار ہے. قوم کے پورے 10 لوگ اور پوری 1500 گھرانے کے 4000 لوگ خط الناخا میں جمع ہو گئے, ہجر کی وادی میں جمع ہو گئے, سب کے سب ٹھہرے گئے مدائن کی سرزمین پر, سب کے سب کھڑے ہوئے. اب ان میں سے 10 لوگ آگے بڑھے, کہا صالح یہ جو بیضوی کلر کا جو بڑا پہاڑ دکھ رہا نا, یہ پھٹ کے اس میں سے ہمارے آنکھوں کے سامنے پھوٹ نہیں آنا, یہ پھٹنا. صالح آسمان کی طرف دیکھنے لگی. اللہ کہہ رہا کہ صالح اللہ یہ معجزہ دکھانے کے لیے تیار ہے, لیکن اللہ کی بھی کچھ شرطیں ان کے ساتھ ہیں, اللہ کی بھی کچھ شرطیں ان کے ساتھ ہیں. وہ شرط یہ ہے صالح, اللہ بے شک یہ پہاڑ کی 2 ٹکڑے کر کر اس چوٹی میں سے اونٹ کو باہر لا دے گا اور ان کی آنکھوں کے سامنے اونٹ میں بچہ پیدا کرے گی. لیکن صالح اللہ کی شرط یہ ہے کہ ایک دن تم کھانا کھانا, ایک دن یہ اونٹی کھانا کھائے گی. اللہ اکبر. 4500 جو گھرانے ہیں نا صالح, یہ ایک دن کھانا کھانا اور 4500 گھرانوں کا کھانا اور پانی یہ ایک دن اونٹنی کھائے گی. اللہ اکبر. اور یہ ناطق اللہ کی اونٹنی ہے, اس کے کوجے نہیں کاٹنا, اس کو مارنا نہیں, اور جس دن تم اس کو مارو گے تو اس زمین پر اللہ کا بھیانک انتقام آئے گا. جس دن یہ اونٹنی مرے گی اس دن یہ قوم کو اللہ تلپٹ کر دے گا. یہ شرط اللہ کی طرف سے. صالح کہہ دے یہ قوم کو. صالح علیہ السلام نے 10 ان کے ذمہ دار جو کھڑے تھے ان کے سامنے کہا, تو غار بن سالم نے کہا کہ ہاں صالح ہم کو تمام تمہاری شرطیں موجود ہے, منظور ہے, پہلے اونٹنی کو تو باہر نکالو, بتاؤ تو صحیح, ہم کو تمام تمہاری شرطیں موجود ہے. کہا کہ ایک دن تم کھانا کھائیں گے اور پانی پئیں گے, ایک دن یہ اونٹنی پانی پی گی اور اتنا دودھ دے گی کہ پورے علاقے میں سیراب کر دے گی. اللہ, یعنی 4500 لوگ, 1500 جو گھرانے ہیں وہ سب کے سب اس کے دودھ سے سیراب ہو, اتنا دودھ دے گی, اور جس باڈی میں منہ ڈالے گی تل تک پانی خالی کر دے گی. اللہ اکبر. ناطق اللہ کی اونٹنی. اللہ تعالیٰ قرآن میں صاف اور واضح بیان کر رہا ہے. دوست ساتھ کیا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت, کیا تم نہیں جانتے میں اونٹ کو کیسے بنایا؟ اللہ اکبر. کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ آج کی سائنٹیفک ریزن یہ دوست ساتھیوں, 6 مہینے تک پانی ریزرو کرتا ہے اونٹ اپنے حلق کے اندر, 6 مہینے تک. آج کی سائنٹیفک ریزن. اور پہلے ہوتا بھی یہ تھا, لوگ اونٹوں کو پانی پلا کے صحراؤں میں نکل جاتے تھے, اس کے بعد جو اونٹ کو کاٹنا ہوتا وہ اونٹ کو یہاں تک چرپٹا مار کے پانی کی پوٹلی کو باہر نکالتے اور پورے پانی استعمال کرتے اور پھر پوٹلی کو اندر ڈال کے سوئے سے سی دیتے تھے. کچھ دیر تک, کچھ دن تک اونٹ چلتا, اس کے بعد زبا کر کے کاٹ کے کھا لیتے تھے. پانی ایسے ریزرو کرتا ہے. اور اونٹ کے بارے میں کیا ہے دوست ساتھیوں, اگر اس کو 6 مہینے بھی کھانا نہ ملے تو وہ زندہ رہ سکتا ہے. اس کی جو کوہان ہوتی ہے اوپر کی, وہ پگھل کے اس کی غذا بن جاتی ہے. اللہ اکبر. اور جب اس کو کھانے کے لیے کوئی چیز مل جاتا ہے چارہ, تو آٹومیٹک کوہان اٹھنا شروع ہو جاتی. سبحان اللہ. اللہ صاف اور واضح کر دیا. کیا تم غور و فکر نہیں کرتے ہم اونٹ کو کیسے بنائے؟ اللہ اکبر. کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ اور یہ سواری جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا دوست ساتھی, یہ وہی سواری ہے. کبھی اگر آپ کو راستے میں اونٹ مل جائے وہ بھی سنت ہے, روک کر ایک مرتبہ اس پہ بیٹھ جائے, یہ بھی سنت ہے دوست ساتھیوں. آج کئی بازاروں میں بچے میں اونٹ پھرے ہیں. اللہ یہ سنت کو کمانے کا موقع دیا. 10 روپے 12 روپے شاید ٹکٹ لگ جائے گا, لیکن بیٹھ کے سنت کی ادا کرتے جس کو آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی تھی. اللہ اکبر. وہ اونٹنی جو ابوبکر صدیق سے آپ نے خریدی, اس کا نام خسوا رکھا تھا ہجرت کے وقت. وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جس پر اللہ وحی کو نازل کرتا ہے. عمر بن خطاب کو کہا گیا کہ عمر اس کے پوچھے نہیں لانا, اس کو ہٹانا نہیں, یہ وحی کے ذریعے سے چلتی ہے اور وحی کے ذریعے سے بیٹھتی ہے. اللہ اکبر. یہ وہ اونٹنی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. جب آپ
حزب